आदाब नाज़रीन, मैं मोहम्मद अजहरुद्दीन आप सबका इस्तकबाल करता हूँ HN न्यूज़ में। आइए नज़र डालते हैं तफसीलात की जानिब। HN न्यूज़ में आप सबका इस्तकबाल है। आइए नज़र डालते हैं आज के खबरनामे पर। तेलंगाना कांग्रेस पार्टी ने हुक्मरान TRS ज़ेर क़यादत हुकूमत और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन MIM का मुकाबला करने के लिए दो जहती हिकमत अमली तैयार की है। यहाँ गांधी भवन में TPCC अक़लीती डिपार्टमेंट की एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग में हिकमत अमली को हतमी शक्ल दी गई। बुध को इजलास की सदारत TPCC अक़लीती शोबा के चेयरमैन शेख अब्दुल्ला सोहेल ने की, जिसमें AICC अक़लीती शोबा के इंचार्ज फरहान आज़मी, TPCC जनरल सेक्रेटरी प्रेम लाल और दीगर क़ायदीन ने शिरकत की। हैदराबाद ट्रैफिक पुलिस, जो पहले ही मुसाफिरों को रंगे हुए शीशे के असूलों के बारे में खबरदार कर चुकी है, मंचू मनोज की कार को टोली चौकी पर रोका। अदाकार मंचू मनोज, जिसे ट्रैफिक पुलिस ने टोली चौकी हैदराबाद में पकड़ा था, रंगे हुए शीशे के असूलों की खिलाफ वर्जी पर जुर्माना किया गया। हैदराबाद ट्रैफिक पुलिस, जो पहले ही मुसाफिरों को रंगे हुए शीशे के असूलों के बारे में खबरदार कर चुकी है, मंचू मनोज की कार को टोली चौकी सेंटर पर रोका, जिसके बाद उन्होंने अदाकार के खिलाफ 700 रुपये का जुर्माना आयद किया। पुलिस ने मौके से रंगे हुए शीशे को भी हटा दिया था, जबकि मंचू मनोज अभी तक ड्राइविंग सीट पर मौजूद थे। ऐसा लगता है कि अदाकार ने अपनी गलती तस्लीम कर ली है और इसलिए उन्होंने एक तस्वीर के लिए पोज भी किया था, जिसे बाद में प्रेस को जारी किया गया। वज़ीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली ने बुध के रोज़ कहा कि कम शराब पर ज़ेरुत्तवा ट्रैफिक चालान को क्लियर करने की आखिरी तारीख में मज़ीद 15 दिन की तौसीक़ की जाएगी, जिससे गाड़ी चलाने वालों को काफ़ी राहत मिलेगी। गाड़ी चलाने वालों के पास चालान की अदायगी के लिए 14 अप्रैल तक का वक्त है, जो इससे कबल 31 मार्च को होना था। आखिरी तारीख में तौसीक़ का फ़ैसला इन माली मुश्किलात की रोशनी में किया गया है, जिनका सामना अफराद बिलख़ुसूस मुतवस्सित तबक़े को गुज़िश्ता 2 सालों से करना पड़ रहा है। कोविड-19 का नतीजा इसी वक्त एजेंसी को डेडलाइन में तोसे के लिए कई दरख्वास्तें मौसूल हुई। जुर्माने की अदायगी के हवाले से गाड़ी चलाने वालों का रद्द-ए-अमल भी ज़बरदस्त था। मेयर गुदवाल विजय लक्ष्मी की सदारत में ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन GHMC की स्टैंडिंग कमेटी ने बुध को चार मीनार के करीब वाक़ई तारीख़ी 120 साला सरदार महल को सक़ाफ़ती मरकज़ के तौर पर तरक्की देने की तजवीज़ को मंजूरी दी। तज़ाइन व आराइश के मंसूबे को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मोड के तहत बिल्ड ऑपरेट एंड ट्रांसफ़र तस्वीर के साथ शुरू किया जाएगा। आइकॉनिक सरदार महल निज़ाम मीर महबूब अली ख़ान ने 19,000 में अपनी एक साथी सरदार बेगम के लिए तामीर करवाया था। मशहूर सरदार महल को हेरिटेज कंजर्वेशन कमेटी और इंडियन नेशनल ट्रस्ट फॉर आर्ट एंड कल्चरल हेरिटेज ने भी हेरिटेज इमारत करार दिया था। ये 1965 में था, जब बकाया प्रॉपर्टी टैक्स की वजह से हेरिटेज ढांचा GHMC ने अपने कब्ज़े में ले लिया था। इससे कबल इस जगह को 5 स्टार होटल बनाने का मंसूबा था। इसके बाद कुली कुतुब शाह अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी ने इसे म्यूज़ियम में तब्दील करने की तजवीज़ पेश की। हैदराबाद के पुलिस कमिश्नर CV आनंद ने कहा कि वो मरकज़ी बेकर की गिरफ्तारी के लिए इंटरपोल की मदद लेंगे, जो नाइजीरिया या लंदन में हैं। हैदराबाद के 100 से ज़ायद पुलिस अफसरान ने 2 माह से ज़्यादा अरसे तक मुल्क भर का सफ़र किया और बैंक के सरूर को हैक करके साइबर फ्रॉड की तहक़ीक़ात के लिए पुलिस ने 58 लाख रुपए खर्च किए। हैकर्स के AP महेश को ऑपरेटिव अर्बन बैंक के सर्विसेज में घुसकर धोखाधड़ी से 12.48 करोड़ रुपए मुंतकिल करने के 2 माह से ज़्यादा के बाद पुलिस ने 4 नाइजीरियन बाशिंदों समेत 23 मुलजिमान की गिरफ्तारी के साथ केस में अहम पेशरफ्त हासिल की। हैदराबाद और दीगर कई अजला में ज़्यादा से ज़्यादा दर्जे हरारत अगले 2 दिनों तक हीट वेव की वजह से 40 डिग्री सेल्सियस तक पहुंचने का इम्कान है। हिंदुस्तान के महकमे मौसमियात हैदराबाद ने आदिलाबाद, मंचिर्याल, निर्मल, कुमारंभीम, निज़ामाबाद, जगतियाल और कामारेड्डी के लिए हीट वेव की वार्निंग जारी की है। IMD के मुताबिक हीट वेव तब होती है जब ज़्यादा से ज़्यादा दर्जे हरारत 45 डिग्री सेल्सियस से तजावुज़ कर जाता है। 2 अप्रैल तक तेलंगाना के अलग थलग इलाक़ों में ज़्यादा से ज़्यादा दर्जे हरारत में 2 से 3 डिग्री सेल्सियस का बतदरीज इजाफा होने का इम्कान है।
ہیٹ ویو کی پیش گوئی کے پیش نظر تلنگانہ کے تعلیمی اداروں نے اسکولوں کے اوقات میں کمی کر دی ہے۔ سرکاری، امدادی اور نجی کے پرائمری، اپر پرائمری اور ہائی اسکولوں کے اوقات صبح 8 بجے سے 11:30 تک کر چکے ہیں، لہٰذا 31 مارچ سے شروع ہونے والے نئے تبدیل شدہ اوقات کار نافذ ہوں گے اور یہ 6 اپریل تک ہوں گے۔ اسکول ایجوکیشن کے ڈائریکٹر اے سری دیوسینا نے بدھ کو ایک حکم میں کہا کہ 31 مارچ سے 6 اپریل تک صبح 11:30 بجے سے پہلے دوپہر کا کھانا فراہم کیا جائے گا۔ انہوں نے عہدیداروں کو یہ بھی ہدایت دی کہ وہ تمام اسکولوں کو احکامات جاری کریں اور نگرانی کریں کہ آیا یہ نیا اصول پر عمل ہو رہا ہے یا نہیں۔ ریسٹورنٹس میں جمع کرنے والے زومیٹو کی طرف سے گزشتہ ہفتے 10 منٹ کی فوڈ ڈیلیوری سروس کے اعلان پر بہت سے منفی رد عمل سامنے آئے۔ کچھ لوگوں کا کہنا تھا کہ ہندوستان کو واقعی 10 منٹ کی ایمبولینس سروس کی ضرورت تھی۔ اب حیدرآباد میں مقیم میڈیکل ایمرجنسی ریسپانس پلیٹ فارم 8 منٹ کے فلیٹ میں ایسا کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ اسٹین پلس اپنے 3000 ایمبولینسوں کے ساتھ فی الحال 6 سیکنڈ کے اندر ایمرجنسی کالز کا جواب دینے اور 15 منٹ کے اندر مریضوں کو ایمبولینس فراہم کرنے کا وعدہ کرتا ہے۔ جنوری میں 20 ملین کی فنڈنگ کا ایک تازہ دور حاصل کرنے کے بعد کمپنی کے بانی اور چیف ایگزیکٹو پربھت دیپ سنگھ اب ایمبولینس کی آمد کے وقت کو 8 منٹ تک کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ایک ایسے وقت میں جب ایندھن کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، یہاں تک کہ سڑک کی نقل و حمل خاص طور پر قومی شاہراہوں پر 1 اپریل سے مہنگی ہونے جا رہی ہے۔ اطلاعات کے مطابق نیشنل ہائی ویز اتھارٹی آف انڈیا ہائی وے پر ٹول ٹیکس میں اضافہ کرے گی۔ 15% قومی شاہراہوں پر چلنے والی تمام قسم کی گاڑیوں کے لیے نظر ثانی شدہ نرخ جاری کر دیے گئے ہیں۔ گاڑی کی قسم کے لحاظ سے ٹول فیس 5 سے 50 روپے تک بڑھائی جائے گی۔ مالی سال 2022 سے 23 کے لیے نئی فیسوں کو حتمی شکل دیتے ہوئے تمام علاقائی حکام کو اس سلسلے میں احکامات جاری کر دیے گئے ہیں۔ حکام کے مطابق یہ اضافہ قومی شاہراہوں کی فیس قیمتوں کا 2008 کی تعین اور اصولی رولز دفعات کے مطابق ہول سیل پرائز انڈیکس کی بنیاد پر نافذ العمل ہوگا۔ اے پی مہیش کو آپریٹو اربن بینک لمیٹڈ سے 12.48 کروڑ روپے کی دھوکہ دہی کے الزام میں 23 لوگوں کی گرفتاری نے فراڈ کے لیے استعمال ہونے والے وسیع طریقہ کار کو سامنے لایا ہے۔ 200 فشنگ ای میلز سے 4 بینک کھاتوں سے رقم کی منتقلی کے لیے 115 تک، اس کے بعد نکلوایا گیا 938 اسے ٹی ایم کیوسک پر۔ حیدرآباد شہر کے پولیس کمشنر سی وی آنند نے کہا 23 جنوری کو مہیش بینک کا سرور ہیک کیا گیا تھا اور 4 مختلف کھاتوں میں 12.48 کروڑ روپے کے بیلنس کو تبدیل کر کے 115 مختلف کھاتوں میں منتقل کر دیا گیا تھا۔ رقم دوسرے 948 کھاتوں میں منتقل کی گئی۔ حیدرآباد کی سائبر کرائم پولیس نے فوری جواب دیا اور اے ٹی ایم سے رقم نکالنے سے پہلے 2.8 کروڑ روپے منجمد کرنے میں کامیابی حاصل کی اور فائدہ اٹھانے والوں کی غلط تفصیلات کی وجہ سے اے پی مہیش کو اربن بینک کو 1.8 کروڑ روپے واپس کر دیے گئے۔ پولیس نے پایا کہ سب سے زیادہ فائدہ اٹھانے والوں کے اکاؤنٹس دہلی، ہریانہ، اتر پردیش، مغربی بنگال، مہاراشٹر، کرناٹک، کیرلا اور شمالی مشرقی ریاستوں وغیرہ میں تھے۔ بعد میں پورے ہندوستان میں 938 اے ٹی ایم سے رقم نکالی گئی۔ سائبر فراڈ کرنے والوں نے نومبر 2021 میں بینک ملازمین کو 200 فشنگ ای میلز بھیجے۔ بینک کے 2 ملازمین کے لنکس پر کلک کرنے کے بعد ہیکرز بینک کے سرور میں داخل ہوئے۔ بینک کے سرور میں بہت سی خرابیاں ہیں اور فائر والز فول پروف نہیں ہیں، انہوں نے کہا۔ حال کے لیے خبرنامہ اتنا ہی۔ دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اگر آپ نئے ہیں اس چینل پر تو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن بھی دبا لیں تاکہ ہماری ہر خبر آپ تک پہلے پہنچے۔